समय के हवाले से कि वाकई ये बात सच है? मेरे ख्याल में वो बिजली के दो तार होते हैं, गर्म एक ठंडा, तो शायद वही फार्मूला है। ख़ुद पार्टी की वो अहदेदार है, चीफ ऑर्गेनाइज़र है, उनके चचा सदर है, वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान है, तो फिर कैसे हो सकता है कि वो हुकूमत की न हो। लेकिन मेरे ख्याल में उनकी पॉलिसी है पार्टी के। लेकिन हम पीपल्स पार्टी, चाहे हम वज़ीर है या नहीं है, जब बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब हमारे वज़ीर ख़ारजा है, हुकूमत के हिस्सा है, तो हम सब हुकूमत के हिस्सा है। हुकूमत की हर अच्छे बुरे का ज़िम्मेदार जो नाम है, जहाँ हम अच्छे के क्रेडिट लेते हैं, वहाँ बुरे का, वहाँ दूसरी चीज़ का भी हमें ज़िम्मेदारी लेनी पड़ेगी। आज मैंने असम्बली में भी स्पीच की है कि गरीब आवाम पे बोझ कम करके ये जो एक एक घर में 4-4 गाड़ियाँ खड़ी है 10-10 करोड़ की, उस पर टैक्स लगाया जाए। ये जो एक एक अरब रुपए के बंगले, एक से ज़्यादा बंगले लोगों के पास, उन पर टैक्स लगाया जाए, व्हाट्सएप पे टैक्स लगाया जाए। और लग्जरी आइटम मुझे नहीं समझ में आ रही है, अगर आप बेकरी आइटम पे लगा रहे हो तो वो तो फजूल है। अच्छा, आप जो मैंने ये गाड़ियाँ इंपोर्ट क्यों हो रही है? ये लग्जरी गाड़ी है जो करोड़ रुपए की आपके ज़रिए मुबादला तो वापस जाता है पाकिस्तान से बाहर। आप जाएँ शहर में, आप एक रोड पर खड़े हो जाए, आपके सामने 8-8, 10-10 करोड़ की गाड़ियों की लाइन गुजरेगी। इन पे पाबंदी लगाना चाहिए। आप इंडिया से सीखें, वहाँ छोटी सी गाड़ी वज़ीरों के पास भी है। एक मोहम्मद खान जनोजी साहब के वक्त में 1000 सीसी का लाया, उसके बाद वापस ये सिलसिला में समझो लग्जरी गाड़ियाँ, ठीक है, अगर प्राइम मिनिस्टर की या वज़ीरों के एक रिक्वायरमेंट है लग्जरी गाड़ी तो ज़रूर दे दे, मगर बाकी जो वो है जहाँ अरबों रुपए का, डॉलर के टैक्स नहीं लगते हैं और फिर ज़र मुबादला की सूरत में वापस पाकिस्तान से बाहर जाते हैं, तो उन पर जो है ना वो ज़्यादा टैक्स। आप भी तो लग्जरी गाड़ी पे ही फिर रहे हैं। अभी मेरी छोटी सी गाड़ी है, 2015 की गाड़ी है। अगर आप सर ये छोटी तो नहीं है सर, ये गाड़ी, ये छोटी सी गाड़ी है। सबसे MNA में मिनिस्ट्री की तो मैं बात नहीं कर रहा हूँ, MNA हज़रात में सबसे कमज़ोर और छोटी और कम कीमत वाली गाड़ी मेरी होगी। अब इस पर भी आप सर ये 1000 सीसी है। अच्छा, ये अगले नहीं, ये 1500 की 1300 सीसी है, 1300 सीसी है, तो ये 2015 का मॉडल है। अगर आपको इस पे एतराज़ है तो मैं, मेरा घर सामने, मैं पैदल आया करूँगा। नहीं सर, ये बता दें जिस हिसाब से महंगाई हो रही है तो आप फोर्ड लेने किस मुंह से जाएंगे आवाम के पास? ऑलरेडी देखिए, बिल्कुल आपका सवाल अपनी जगह पे मुनासिब है, लेकिन सवाल ये है कि इसके पीछे ये जो है, मैं बार बार कहता हूँ, गद्दारी का लफ्ज़ छोटा पड़ रहा है। मुल्क दुश्मनी क्या है? अगर मैं कहूँ तो ये टेररिज्म क्या है, दहशतगर्दी क्या है, बम ब्लास्ट, धमाके, कत्ल गारत। दूसरा मुल्क दुश्मनी क्या है? जब वो रियासत पाकिस्तान के साथ IMF का मुआहदा हो, उसमें वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान हो या शहबाज शरीफ को फ़र्क नहीं पड़ता है। जब वो मुआहदा हुआ और मुआहदे को आपने तोड़ा, और बल्कि आपने तोड़ा नहीं बल्कि आपने मीडिया के थ्रू जो ऑडियो टेप इन 3 गद्दारों और बेशर्मों और ज़मीर फरोशों का है, उसके ख़िलाफ़ मैं पहले दिन से कह रहा हूँ हुकूमत को फौरी तौर पर इन 3 ज़मीर फरोशों को इबरतनाक सज़ा देनी चाहिए, ताकि आइंदा कोई पाकिस्तान के ख़िलाफ़ साजिश नहीं करे। तो साजिश नहीं है तो क्या है? जब मंडे वाले दिन IMF के साथ मुआहदा हो रहा था, तो जुमे वाले दिन ये लगारी का, झगड़ा का, और मोहसिन लगारी और झगड़ा और ये शौकत तरीन का ऑडियो आ गया, और मैं हैरान हूँ कि अभी तक हुकूमत खामोश है। ऐसे गद्दारों को तो फौरी तौर पे जो है ना वो। सर आपने गद्दारी की बात की, इमरान खान साहब ने प्रेसिडेंट साहब को एक लेटर लिखा जिसमें कहा कि गद्दारी के आर्टिकल के तहत कार्रवाई की जाए जनरल कमरजीत बाजवा साहब के खिलाफ, क्या समझते हैं? देखिए, किससे मुतालबा कर रहा है? सबसे ज़्यादा तो सुप्रीम कमांडर है सर। सुप्रीम कमांडर नहीं है, वो PTI का सेक्टर इंचार्ज है इस्लामाबाद का। आपको याद है इमरान खान ने बोला था कि मैं और आरिफ आलवी जो है ना आर्मी चीफ के अपॉइंटमेंट में खेलेंगे। वह खुदा का वास्ता पाकिस्तानी आवाम की मैशत से आपने खेला, पाकिस्तानी आवाम सर वो खेले तो नहीं से आपने खेला। आपने साइफर के ज़रिए दुनिया से को पाकिस्तान को रुसवा की, आपने CPEC बंद कराया, आपने दुनिया से दुश्मनी कर ली है, और FATF में आप नहीं निकाल सके, तो आपको ये रह गया सारे। ये सेक्टर इंचार्ज है, और मुझे तो कहता ना कि इस आदमी को भी, बेशरम आदमी को पूरी तौर पे। सर हामिद मीर साहब अपने प्रोग्राम में कह रहे थे CPEC के हवाले से कि हमें बाजवा साहब बुलाकर ब्रीफिंग्स देते थे और ऐसा लगता था कि जैसे ये खिलाफ हैं CPEC के। इस मुतल्लिक आप इमरान खान को जिम्मेदार ठहरा रहे हैं? मुझे नहीं पता हामिद मीर ने कहा है या आप अपनी तरफ से बोल रहे हो। मैंने वीडियो देखा है, अगर देखा है तो हामिद मीर की वीडियो के ऊपर या उनकी इंटरव्यू के ऊपर मेरे कमेंट्स बनता नहीं है। अफवाज पाकिस्तान, चलो उसको भी छोड़िए, अफवाज पाकिस्तान और छोड़िए हामिद मीर साहब को, हमारे लिए मोहतरम है। परवेज़ इलाही तो इमरान खान का वज़ीर आला था ना, उसने नहीं कहा कि ज़मीर फरोश ना बनो, एहसान फरोश ना बनो। यही जनरल बाजवा था जिसने आपकी उंगली पकड़ के IMF से डील करा, यही जनरल बाजवा था जिसने उंगली पकड़ के आपसे CPEC करा, यही जनरल बाजवा दुनिया से आपके, वो तो उनका अपना वज़ीर आला था। जब अपना वज़ीर आला उनको आईना दिखा रहा है एहसान फरामोशी का,
تو عامر میر تو ایک جرنلسٹ ہے. سر اسی آپ باجوہ کے بھی- خلاف تو آلریڈی مریم نواز بھی کمپین کرتی رہی ہیں اور نواز شریف بھی باقاعدہ نام لے کے کہتے رہے ہیں, تو تب یہ چیز دوبارہ نہیں سمجھی جیسے میں سلام کرتا ہوں آپ لوگوں کو بھی اور مریم نواز کو, سب کو. جنرل باجوہ جو وردی میں تھا تو کوئی نام نہیں لے سکتا تھا, آج سب نام لے رہے ہیں میرے خیال میں. سر تب سر بھی لے آپ رہے بھی تھے ان کی وجہ کوئی سے نہیں لے رہا. گورنمنٹ میں نہیں میں تو اس وجہ سے کہہ رہا ہوں, وہ وردی میں تھے تو میں بول رہا تھا, وہ اسمبلی میں اسپیچ میں بول رہا تھا, میں میڈیا پہ بول رہا تھا. آج وہ وردی میں نہیں ہے تو آپ سب بول رہے ہیں, لیکن یاد رکھنا وہ پاکستان کا آرمی چیف رہا ہے, اور جو نیچی جونیئر ہے یہ انہی کے لگائے ہوں گے, بیوقوف نہ بنے کوئی. اچھا یہ بتا دیں خان صاحب, گرفتاری کے لیے روز پولیس لاہور جاتی ہے اور ایک ماحول کریٹ کیا جاتا ہے, تو کیا سمجھتے ہیں کہ گرفتاری ہوگی, چانسز ہیں یا صرف ڈرامہ میں کہتا ہوں کہ گرفتاری اگر حکومت نے کوئی کیس بنایا ہے, اگر حکومت نے کوئی وارنٹ نکالا ہے تو بالکل آپ کہہ سکتے ہو کہ سیاسی گرفتاری ہے. جب ہائی کورٹ, آنریبل ہائی کورٹ کو وہ کورٹ ہی نہیں سمجھتے. اس سے پہلے جو انہوں نے چیف جسٹس سپریم کورٹ کے 5 ججز کی جو نے کارٹون ان کے لوگوں نے بنا کے پاکستان بھر میں کیوں آرٹیکل 95 سب کلاس 1 کے تحت جو عدم اعتماد کی تحریک آیا ہے, اس پہ انہوں نے جس طرح جوڈیشری کو تنقید کا نشانہ بنایا ہے, آج اسی جوڈیشری نے اس کی ضمانت کینسل کی. اور ضمانت کیوں نہ کینسل کرے, جب میں اور آپ کٹہرے میں کھڑے ہو سکتے ہیں, جب آصف علی زرداری ہو سکتی ہے, جب بے نظیر بی بی شہید صبح پنڈی میں, شام میں پشاور میں, اگلے دن اسلام آباد اور لاہور میں پیشی کرتی تھی تو وہ جا سکتی تھی. شہید ذوالفقار علی بھٹو جو پاکستان کی تاریخ میں کبھی کوئی سیشن کورٹ سے اوپر ٹرائل نہیں چلا مرڈر کیس کا, ان کا ہائی کورٹ میں چلا ہے. تو یہ آسمان سے اترا ہے, یہ قانون سے بالا تر ہے, یہ آئین سے بالا تر ہے. اور اگر آج وہ پیشی میں پیش نہیں ہوا ہے اور ہائی کورٹ نے اس کی ضمانت کینسل کی ہے تو اس شخص کو اپنے آپ کو سرنڈر کرنا چاہیے. نہیں تو یہ گلو بھٹوں کو جو آپ نے ڈنڈے پکڑائے نا, یہ وہ لوگ ہیں جب آپ الیکشن کمیشن سے نائل ہو گیا تو 40 آدمی بھی نہیں نکلے. اس چکر میں مت رہنا. عمران خان صاحب آپ کو پیغام دے رہا ہوں کہ آپ گرفتار ہوں گے تو یہ سارے, یہ مراد سید, یہ سارے جو آپ کے جو یہ لوفر ہیں نا, یہ نظر بھی نہیں آئیں گے. اور یہ تو وہ لوگ ہیں, یہ بات کر رہے پیپلز پارٹی کی, یہ بات کرے شہادت کی. پیپلز پارٹی نے 80,000 کھوڑے کا ہے, ہم نے شہادتیں کی دی ہے, ہم نے جھوٹے مقدمہ میں پھانسی دی کی ہے. آپ کا وزیر داخلہ شیخ رشید پولیس والے سے گلے مل کے رو رہا تھا, وہ پولیس والے بھی سوچ رہے تھے یہ آدمی میرا وزیر داخلہ تھا. پھر آپ کو فواد چودھری جس طرح وہ ہنسو بارا تھا, پھر آپ کا شہباز گل جس طرح وہ ڈرامہ کر رہا تھا سانس کی, اور اگلے دن وکیل نے بولا کہ بھائی آپ اٹھے کٹے کیوں آ گئے ویل چیئر میں, تو کہنے لگے مجھے تو بولا ضمانت اب کیوں گئی ہے. اور اس سے پہلے جو ایکٹنگ کر رہا تھا, تو یہ پیپلز پارٹی کی بس کی بات ہے, جو عدالتوں کو بھی سامنے کیے, مارشلاؤں کو بھی سامنے کیے. یہ جو کیا کہتے ہیں, یہ جو لفنگے ہیں نا, یہ برگر بچے, یہ کسی جو ہے نا وہ طاقت کا وہ نہیں تھے. اور یاد رکھنا, دوبارہ کہتا ہوں عمران خان صاحب, ان کی چکر میں نہیں رہنا. سیدھا طریقے سے عدالت میں جا کے عدالت کا احترام کرے, اپنے آپ کو سرنڈر کر دے یا ضمانت کرائے. یہ آپ کی مراد سے لے کے شیخ رشید آپ کو مروانے والا ہے, اور یہ سارے لائن میں کھڑے ہوئے ہیں. اور یہ گیٹ نمبر 4 کا کٹا کہ یہ جب تھک جاتا تھا, تھکتا نہیں تھا شیخ رشید, یہ ان سے بھی غداری کی, ان سے بھی احسان فراموش کی. آپ سے کیا وفاداری کرے گا. سر آخری بتا دیں, آپ نے لقب دیا گلو بٹ, یہ تو نون لیگ کو لقب دیا گیا تھا پیچھے کے دور میں, تو اب کیا ان کے پاس بھی گلو بٹ آ گئے؟ دیکھیے ان کے پاس گلو برڈ کے علاوہ یہ برگر بچے, یہ لفنگے, یہ سارے نام آپ جو مرضی دے دے. گلو بٹ کو گلو بٹ تو ایک گنڈے کا نام ہے. کسی بٹ ہماری وہ ہے, ہماری کمیونٹی ہے, ہماری قوم کا, ہماری برادری ہے, ہم احترام سے کرتے ہیں, مگر اس نے اس برادری کو بھی اس طرح رسوا کیا. تو اس طرح حرکت جو بھی کرے گا, کل کوئی مندوخیل کرے گا تو وہ پھر مندوخیل قوم پورا بھگتے گا. تو اس وجہ سے جو بٹ برادری ہے وہ اس بٹ کی وجہ سے مندوخیل تو شریف آدمی ہے سر, نہیں بالکل سب شریف ہے. ابھی آپ نے ذکر کیا کہ جو بھی جیل میں جاتا ہے اس کے ڈرامے ہوتے ہیں, تو یہ ڈرامہ تو نواز شریف نے بھی کیا تھا, وہ بھی تو واپس نہیں ہے, ابھی 4 سال ہونے والے. دیکھیے نواز شریف کو عدالتی پرمیشن دی ہے, اسی عدالت نے دی جس عدالت نے عمران خان کی ضمانت کینسل کی ہے. تو یہ اب آپ کو یاد رکھنا ہے, یہ ہم نے نہیں دیا, یہ اسی عدالت نے اور اسی کابینہ نے, عمران خان کی کابینہ نے اس کو پرمیشن دی ہے. آپ کو یاد ہے عمران خان صاحب نے بولا کہ ہمارے وزیر شہری مزاری جو ہے ہانسوں سے رو رہی تھی. تو جب حکومت نے پرمیشن دی ہے, عدالت نے پرمیشن دی ہے, تو میں اور آپ کمنٹس کیا کریں گے اس کو. وہ تو یہ بھی سر